बूढ़े फकीर की बातें। ये डूबते सूरज की सरजमीन है। शाम का वक्त है। बाजार में गहमा गहमी है। लोगों का रश लगा हुआ है। सब जल्दी जल्दी में अपनी ज़रूरत का सामान खरीद रहे हैं। अफरा तफरी का आलम है। कोई किसी के चेहरे की तरफ भी नहीं देख रहा है। एक बेवा औरत खाली हाथ हसरत भरी निगाहों से सबको सामान खरीदते देख रही है। उसकी इकलौती बेटी नम आंखें लिए साथ खड़ी है। वो मजबूरी में एक दो लोगों के सामने हाथ फैलाती है, लेकिन कोई उसकी मदद नहीं करता। वो आंखों में आंसू लिए अपनी बेटी का हाथ थामे वहां से चली जाती है। कुछ लम्हों बाद वहां एक बूढ़ा फकीर नमूदार होता है, हाथ में गंदा मैला कुचैला थैला पकड़े हुए। वो बाजार के एक कोने में बैठ जाता है और जमीन पर उंगलियां फेरने लगता है। वो जमीन पर बैठा हुआ मट्टी और गर्द से उंगली की पोरों से कुछ चुनने लगता है। एक राहगीर पास से गुजरता है। वह फकीर को जमीन पर उंगलियां मारते देखता है तो हैरान होता है। पूछता है, बूढ़े फकीर, क्या चुन रहे हो? उसने नजरें उठाकर उस शख्स को देखा और बोला, जन्नत चुन रहा हूं। वो शख्स हैरान हुआ और पूछा, जन्नत? और वो भी इस खाक से? मट्टी से जन्नत भला किसको मिलती है? इतना कहकर वो शख्स हंसने लगा और मजाक उड़ाने लगा कि अपनी हालत देखो, फटे पुराने कपड़े पहने अपने गंदे मैले कुचैले हाथों से तुम खाक में उंगलियां फेर रहे हो। इसे तुम जन्नत चुनना कहते हो? पागल या बेवकूफ समझा हुआ है मुझे? ऐसे खाक में खुद को गंदा करने से जन्नत मिलती तो हर बशर जन्नती होता। फिर उसने आस पास से गुजरने वाले सभी लोगों को मतवज्जो करना शुरू किया। आवाजें देकर सबको बुलाने लगा कि आओ देखो, ये दीवाना शख्स क्या कहता है। सब इकट्ठे होने लगे। देखते ही देखते वहां मजमा लग गया। उस शख्स ने सबको बताना शुरू किया, ये फकीर कहता है मैं जमीन पर पड़ी खाक से जन्नत चुन रहा हूं। उस राहगीर की बात सुनकर सभी हंसने लगे और फकीर का मजाक उड़ाने लगे। फकीर मुस्कुराया और बोला, मैं अब भी अपनी बात पर कायम हूं। मैं जमीन पर पड़ी इस खाक से जन्नत चुन रहा था। अगर यकीन नहीं आता तो एक दफा तुम सब खुद को मट्टी करके देख लो। हम में से कोई शख्स उस वक्त तक जन्नत नहीं पा सकता जब तक वो खुद को मट्टी न कर ले। बूढ़े फकीर की बात सुनकर सारे मजमे को साम सूंघ गया। सब खामोश खड़े थे। थोड़ी देर पहले जहां सबके होंठों पर कह कहे गूंज रहे थे और फकीर के लिए तंज और मजाक के तीर बरसाए जा रहे थे, वहां अब खामोशी थी। बूढ़ा फकीर सबको देखने लगा और बोलने लगा, क्या तुम लोग झूठ नहीं बोलते? अपने बहन भाइयों की गीबत नहीं करते? उनका हक नहीं खाते? हमसाये को तंग करते हो? तुम्हें खबर भी नहीं है कि तुम्हारे मोहल्ले में किसी घर में कोई मस्कीन भूखा सोया है? किसी बेवा के सर पर चादर नहीं, किसी यतीम के सर पर छत नहीं है। उनके पास खाने को कुछ नहीं है। सब खामोश खड़े थे। कोई कुछ नहीं बोल रहा था। सबके मुंह को ऐसे ताला लगा था जैसे वो सदियों से गूंगे हों।
سب کے چہروں پر شرمندگی تھی۔ فقیر کے چہرے پر جاہ و جلال تھا، غصے سے اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ وہ بولا، ایک بار خود کو دیکھو، تم سب طمع اور حرص کے پجاری ہو، جنہیں بس اپنے مطلب سے غرض ہے۔ تمہیں کسی دوسرے کی کوئی پرواہ نہیں، چاہے وہ دوسرا اس کا بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ تم سب گناہ کرتے ہو اور اس پر شرمندہ ہونے کی بجائے فخر سے سب کو بتاتے ہو۔ چوری چکاری کرتے ہو، غریب اور کمزور کے ساتھ زیادتی کرنے سے باز نہیں آتے۔ ہر وہ گناہ کرتے ہو جس سے اللہ نے منع کیا ہے۔ تم سب دنیا داری میں لتڑے ہوئے شخص ہو جن کو جنت نہیں مل سکتی۔ جنت چاہیے تو اپنا نہیں، اپنے بھائی کا خیال رکھو۔ اپنے ارد گرد دیکھو، کوئی مخلوق الحال شخص دیکھو، یا کوئی بیوہ مسکین یا پھر کوئی یتیم، ان کے سر پر ہاتھ رکھو۔ جنت چاہیے تو خود کو اللہ کی مخلوق کے لیے مٹی کرو۔ سب کے چہرے شرمندگی سے جھکے ہوئے تھے، سب اپنے اپنے گریبان میں دیکھ رہے تھے۔ بوڑھا فقیر بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا۔ اس نے سب کے جھکے ہوئے چہروں کو دیکھا اور گویا ہوا، اپنے اندر سے یہ انا، غرور اور تکبر نکالو گے، اپنی میں مارو گے، تو ہی اللہ کا کرم ملے گا، اس کی خوشنودی ملے گی۔ اس کی مخلوق کے لیے خود کو مٹی کرو، وہ بدلے میں تمہیں جنت دے گا۔ بوڑھے کی یہ باتیں سننے کی دیر تھی کہ وہ شخص رونے لگا اور معافیاں مانگنے لگا۔ اس نے سارے مجمع کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ بوڑھا مسکرایا اور کہا، معافی مانگنی ہے تو اللہ سے مانگو۔ وہاں کھڑے ہر شخص نے وعدہ کیا وہ ایسا ہی کرے گا۔ وہ دنیا داری میں گم ہو کر حقوق العباد بھول بیٹھے تھے۔ بوڑھا مسکرایا، سب کو ایک نظر دیکھا، ایک نظر کھلے نیلے آسمان کی طرف اٹھائی، جیسے کہہ رہا ہو، اللہ تو دیکھ رہا ہے نا۔ پھر تشکر بھری نم آنکھوں سے اپنا گندا میلا کچیلا تھیلا اٹھایا اور بھیڑ کو چیرتا ہوا ایک طرف چلا گیا۔ سب نم آنکھوں سے اس مسیحا کو جاتے ہوئے دیکھ رہے تھے جس نے ان کی آنکھیں کھول دی تھیں۔ چند لمحوں کے بعد بوڑھا فقیر ڈوبتے سورج کی سرزمین کی حدود سے نکل گیا تھا۔ صبح کا وقت ہے، بازار میں کافی رش ہے، لوگ اپنے اپنے گھروں کے لیے خریداری کر رہے ہیں۔ افراتفری کا عالم ہے، سب کو جلدی ہے، کسی کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ بازار کے ایک کونے پر ایک بوڑھا فقیر بیٹھا ہوا زمین پر انگلیاں پھیر رہا ہے۔ کچھ لمحوں بعد ایک شخص اس کی طرف آتا ہے۔ بوڑھا فقیر مسکرا کر اسے دیکھتا ہے۔